दालेनी से वो इनकार करके गया, वो नौजवान बोल गया जा सुलेमानी बोल को गया। तब हज़रत सुलेमानी पहचान लिए वाकई ये हमारे से ज्यादा अल्लाह वाली है। हालांकि उनका पहला मौका था मिलने का, वो जानते भी नहीं थे कौन आदमी है। तो यहाँ से पता चला कि अल्लाह वालों पर भी अल्लाह थोड़े थोड़े इम्तिहानात लेता है, देखता है कि वो कहाँ तक, जो कुछ भी अल्लाह के पास से आता है उसको बड़ा ही अपने आप को समझना नहीं चाहिए। ये उसका करम है, फजल है, कभी देता है कभी नहीं देता है। यहाँ से एक चीज बताना मकसद ये है कि अल्लाह वालों के हाथ पर भी करामात जो जाहिर होते हैं, अल्लाह वाले जब भी करामत बताते हैं ये उनकी मर्जी से नहीं होता, ये उनकी मर्जी से कभी नहीं होता, ये अल्लाह की मदद से ही होता है। तो इस वजह से देखा गया कि कभी कभी औलिया किराम से करामतें चाहते भी तो नहीं होता था। तो उस वजह से हमें ऐसा नहीं समझना कि करामतें बताए तो बोली, नहीं। तो अल्लाह के औलिया किराम के बहुत दर्जात हैं, कोई अपने करामात को बताता है, कोई नहीं बताता। करामत बताने का हुक्म है ही नहीं। पहली बात तो यह है कि औलिया किराम अपने करामत को ऐसा छुपाते हैं जैसे औरतें अपनी शर्मगाह को छुपाते हैं, इतना दूर तक बोलते हैं। मतलब है कि वो छुपाना उनके लिए फर्ज कर दिया गया कि अपनी ताकत को, अपनी कुव्वत को मुजाहरा नहीं करते लोगों के सामने, मजबूरन करना पड़ता है। जब कुदरत बतानी है, अल्लाह की वहदानियत को प्रूव करना है, इस्लाम को प्रूव करना है, तभी वो बताते हैं। तो इस वजह से जो हमारा एक दिल में एक बात आ जाती है कि कोई वली का तो उनसे क्या थी करामत है क्या, पूछते पहले, ये गलत है। सबसे बड़ी करामत औलिया किराम की क्या बोले तो, देखने की निशानियां क्या बोले तो, उनके चेहरे को देखने से अल्लाह याद आ जाए। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपनी हदीस में फरमाया। दूसरी चीज क्या है, जब भी तुम उनसे बात करो तो उन्होंने दीन का और तुमको दीन के फायदे की बात करेंगे या उखरवी तुमको फायदा देने की बात करेंगे, ये उनकी निशानी है। तीसरी चीज क्या है, उनके अहवाल शरीयत और सुन्नत पर कायम होंगे। उनके जो भी दुनियावी मामला भी होंगे वो शरीयत और सुन्नत पर हमेशा पाबंद रहने की कोशिश करेंगे और उनसे शरीयत और सुन्नत के खिलाफ काम होता नहीं देखोगे। तो इस वजह से चंद निशानियां हैं जिनको तुम जाहिरन देख सकते हो, और बहुत सारी निशानियां हैं, जैसे वो अखरोट नहीं पसंद करते, तन्हा रहना पसंद करेंगे, या ज्यादा बात करना नहीं पसंद करेंगे, या ज्यादा मामलात में जाना पसंद नहीं करेंगे। वो अलग थलग रहना बहुत पसंद करते हैं, क्योंकि उनके औकात अल्लाह के साथ गुजारते हैं और उनके औकात में किसी को डिस्टर्ब करने से रोकते हैं। तो ये चंद निशानियां हमको बताए गए हैं। तो इस वजह से हमारा जो पैमाना है, हमारा जो क्या बोलते हैं रिकग्निशन का जो मेजरमेंट है, कि हम किसी वली को वली समझते इस वास्ते कि वो उसके बाद से क्या थी करामत दिखती क्या, उन्होंने क्या थी अजीब व गरीब चीज का बताते क्या, या कोई ऐसी बात बोलते जिसको हमको नहीं मालूम सब बात बोलते, ऐसा सब गलत है। ये सोचना भी रॉन्ग है, क्योंकि औलिया किराम में बहुत सारे, अल्लाह ताला ने मुझे भी मौका दिया बहुत सारे बुजुर्गों से मिलने का। मैं जहां तक भी देखा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह एक दो तीन जिंदा वलियों से भी अल्लाह ने मुझे मुलाकात का मौका दिया, मैं उनसे भी मिला हूँ, उनसे भी देखा हूँ। वो बहुत सिंपल रहते हैं, और वो ना खुद अपने आप को वली समझते हैं ना, बोलते भी नहीं, लोग उनके पीछे रह जाते हैं, वली वली बोलते हैं। तो खैर ठीक है, लेकिन वो अपने आप को नहीं समझते, वो अपने आप को आखिर समझते, अपने आप को कमजोर, अल्लाह का बिल्कुल आखिर बंदा समझ के रहते हैं। तो यही है उनकी निशानी, सिंपलिसिटी। उनकी लाइफ सिंपलिसिटी होगी और वो सिंपल खाना पसंद करेंगे और उनके तौर तरीके सिंपल होंगे और उनकी तमाम बातों में यही लगेगा कि वो सिर्फ अल्लाह अल्लाह की बातें करना पसंद करते हैं। खैर ये मामलात जो हैं हमारे दुनियावी मामलात के बारे में आते हैं। तो मता हमको बहुत होशियार रहना है, दुनिया में अगर जीना है तो किसी न किसी अल्लाह वाले के दामन को थाम लो और उसी के बताए हुए इंस्ट्रक्शन पर जिंदगी गुजारो। वाकई ये तुम्हारे लिए कामयाबी का रास्ता होगा। वरना शैतान के हमले और नफ्स के हमले ऐसे आते हैं कि तुम्हें दुनिया में वो बर्बाद करने पर तुला होता है और तुम्हारे दीन को खराब करके तुमको दोज़ख तक ले जाने की उसे जुस्तजू रहती है हमेशा। इस वास्ते इन हरबों को, इन तरीकों को, शैतान के वारिदात को समझने मामूली आदमी से हरगिज नहीं हो सकता, हरगिज नहीं हो सकता।
یہ بہت بڑی چالاکی سے حملے کرتا ہے. تو ایسی چالاکی سے حملے کرنے کے جو طریقے ہیں یہ اللہ والوں کو معلوم ہے کہ کون سی طریقے سے آتا، وہ کہاں سے آتا، کیسا آ کے اٹیک کرتا. تو اس وجہ سے کسی تمہارے استاد ہیں تمہارے، تو تم کو جو چاہتے، تم جس کو پسند کرتے ان سے رابطہ رکھو، اور جب بھی کوئی تکلیف پریشانی پہنچی تو ان سے فوراً جستجو کرو یا ان سے رابطہ رکھو، تاکہ تم کو معلوم ہو جائے. وہ پہچان لیتے ہیں کہ کہاں سے آتا ہے، کدھر سے آتا ہے، ان کو معلوم ہو جاتا ہے. تو یہ ان کی دین ہے، یہ اللہ کی طرف سے دین ہے، نہ ان کا پرسنل کیا بھی اچیومنٹ نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ان پر انعام ہے، جس کو میں نے کہا کہ یہ خدا کی دی ہوئی نعمت ہوتی ہے. تو اس وجہ سے آج ہمارے دور میں بہت کیئرفل رہنا ضروری اس واسطے ہے کہ ڈسٹریکشنز اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہمارے دماغ کو، ہمارے ایمان کو خراب کرنے کے لیے بہت ایزی ہے. سب سے پہلے تو ہمارے ہاتھ میں سیل ہے، اس کے بعد انٹرنیٹ ہے، سب کچھ ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے ہم کو ڈائیورٹ کرتی رہتی ہیں، دنیا کی طرف لگاتے رہتے ہیں، اور دنیا میں ہم کو زیادہ دل لگا دیتے ہیں، تاکہ ہم کو دنیا سے رکھ کر. وہ شیطان کا بہت بڑا حربہ ہوا. پہلے تو فرماتے تھے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے صحابہ کرام سے فرمایا کہ قیامت کے قریب ہر گھر میں ناچ گانا ہوگا. تو سارے صحابہ کرام پوچھے یا رسول اللہ وہ کیسے ہوگا؟ ہر گھر میں کون ناچ گانا لگنے کا اتنا طاقتور کون بنے گا؟ تو بولے کہ نہیں یہ کیسا وقت آئے گا. تو کسے معلوم؟ دیکھو 1400 سال پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ایسا کتنا ایزی آ گیا. دیکھو آج ہمارے ہر گھر میں ٹی وی ہے، یا ہر گھر میں ہمارے پاس ویڈیوز ہے، سب کچھ ہے، سب ناچ گانے ہو رہے ہیں. تو یہی ہے تو پیشن گوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کامیاب ہو. اور اس کے علاوہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ہر ایک کے پاس تو ہاتھ میں ویڈیو ہے یا سیل فون آ گیا ہے. تو بہت سارے ڈسٹریکشنز آج کے دور میں اتنے آ گئے ہیں کہ ہمارے دین کو، ہمارے ایمان کو بچانا اٹس ویری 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 ڈیفیکلٹ، اسپیشلی بچوں سے. تو بچوں کی تربیت اس زمانے میں اسٹل مور کمپلیکیٹڈ ہوگی. ہمارے زمانے میں تو شاید کم تھا، لیکن اب جانے اٹ از بیکمنگ سو ڈیفیکلٹ فار دا پیرنٹس. تو میں یہی سمجھوں گا کہ جو پیرنٹس آج کے دور میں ہیں انہوں اپنے بچوں کو دین پر قائم رکھیں گے تو سب سے بڑی بات ہے. اٹ ول بی اے گریٹ اچیومنٹ فار دا پیرنٹس اسپیشلی مدرس، کیونکہ بچے آج کے بہت چالاک بھی ہیں، سپر انٹیلیجنٹ بھی ہیں، اور ان کے لیے بہت سارے اکوپمنٹس ہیں، یا ان کے پاس جو بھی گیجٹس ہیں یہ ان کے لیے ڈائیورشن کے لیے بہت کام آتے ہیں، ایزی ہے. تو ان سے بچا کر تم اگر دین کی طرف ان کو لگاؤ گے، یا نماز کی پابندی بناؤ گے، قرآن کی تلاوت کی پابندی بناؤ گے، یہ بہت بڑا اچیومنٹ ہے آج کی لائف میں. اور ایسے ماں باپ ہیں جو مبارک ہیں ان کے لیے، اور مبارکباد ہے، اور اللہ کی طرف سے ان پر ریئلی بہت بڑا انعام ہوگا کہ ایسے دور میں بھی وہ اپنے بچوں کی ایمان کی حفاظت کرتے ہیں. ہاں اب ایک دور تک تمہیں کرنا پڑے گا، اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ ان کو عقل دے گا یا ان کو شعور دے گا، اور وہ خود جان جائیں گے کہ واٹ از گڈ واٹ از بیڈ. لیکن ہمیں ان کو یہ ایج میں ان کو بتانا پڑے گا کہ دس از گڈ دس از بیڈ، اور یہ راستہ ہے، اس کو تم اپنانا چاہیے. یہ ہمارا فرض ہے، دس از آور ڈیوٹی، وی شوڈ شو اور وی شوڈ گیو اٹ. سمجھے نہیں؟ تو اس کی وجہ سے اب ہمارے بچے بھی آ رہے ہیں، یا ہمارے نواسے پوتریاں سب آ رہے ہیں، تو ان لوگوں کو بھی ہمیں جتنا ہو سکے اپنے طرف دین کی طرف ان کو راغب کرنا، ان کو انٹرسٹنگ چیزیں بتا کر ان کو دین کی طرف اٹریکٹ کرنا چاہیے. سمجھے؟ دس از مائی اپیل ٹو آل آف یو. تو چونکہ آپ لیڈیز ہیں، لیڈیز آر ویری ویری گڈ ان دیئر اپروچ ٹورڈز چلڈرن. مین کے ایسے نہیں ہوتا، غصے والے ہوتے ہیں، وہ جلد باز ہوتے ہیں، ان کو صبر نہیں ہوتا. اس وجہ سے لیڈیز کین ٹیکل دس ود دا چلڈرن. تو تمہارا رول بہت بڑا رول ہے آج کے دور میں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہمارے آنے والی تمام نسلوں کو اللہ ایمان سے اور دین پر قائم رہنے کی اللہ ہماری ہدایت کے ساتھ قائم رکھ کر رکھے، اور ہمیشہ ایمان پر قائم رکھنے کی اللہ ہماری مدد فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.